न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान ने सेक्टर 1 के ब्लॉक ए के हवाले से प्लॉट्स की ट्रांसफ़र की सेलर फ्री पॉलिसी मुतारिफ करवा दी है। आज हम आपको बताएंगे कि सेलर फ्री पॉलिसी क्या होती है, सेलर फ्री पॉलिसी के तहत आप अपने प्लॉट्स को कैसे ट्रांसफ़र करवा सकते हैं, और इसके अलावा आपको मुकम्मल तौर पर आगाह करेंगे कि इसके लिए न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान ने किन किन शराइत पर अमल करना जो है वो लाजमी करार दिया है। आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत बेहतरीन और मालूमाती साबित होने वाली है, और इस वीडियो को देखने के बाद आप जान सकेंगे कि सेलर फ्री पॉलिसी के तहत आप अपने प्लॉट्स को कैसे ट्रांसफ़र करवा सकते हैं, कैसे बेहतरीन फ़ायदा ले सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के हवाले से और रियल एस्टेट के दीगर मनसूबों के हवाले से तमाम तर बेहतरीन मालूमात आप तक पहुंचाई जा सके। मैं हूं रमीश शौकत और आप ट्रस्टमार्क डिजिटल देख रहे हैं। नाज़रीन, न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह एक बेहतरीन प्रोजेक्ट है और इसने हज़ारों लोगों को जो है वो बेहतरीन फ़ायदा पहुंचाया है, और लोग इसमें अपनी कामयाब बुकिंग्स करवा के एक मुनाफा बख्श और महफूज सरमायाकारी की बुनियाद डाल चुके हैं। अब जो न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान आगे अपनी स्ट्रेटजीज़ आहिस्ता आहिस्ता इंट्रोड्यूस कर रहा है कि जिसमें आप अपने प्लॉट्स को कैसे ट्रांसफ़र करवा सकते हैं, इसके लिए कौन कौन सी पॉलिसीज़ होती हैं, ये तमाम चीज़ें जो है वो आपके मुफाद के लिए इंट्रोड्यूस करवाई जा रही हैं। तो इनका जानना आपके लिए ज़रूरी है ताकि आप जो है वो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अपने फैसले लें और इससे बेहतरीन फ़ायदा उठाएं। न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के सेक्टर 1 के ब्लॉक ए की जिस सेलर फ्री पॉलिसी की हम बात कर रहे हैं, अब मैं आपको इसकी वो तमाम शिकें बताऊँगा और वो तमाम चीज़ें बताऊँगा कि जिनसे आप फ़ायदा उठा सकते हैं और जिन पर अमल करना आपके लिए लाजमी भी है। सबसे पहले बताया गया कि जी तमाम ऑथराइज्ड डीलर्स को मुतला किया जाता है कि आप अपनी फाइल सेलर फ्री पॉलिसी को इस्तेमाल करते हुए ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। सेलर फ्री, सबसे पहले अगर देखा जाए तो सेलर फ्री क्या होता है? सेलर फ्री ये होता है कि अब एक फ़ाइल है, मिसाल के तौर पे मेरे पास ये एक फ़ाइल है न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान की, और मैं इस फ़ाइल को फ़रोख्त करना चाहता हूँ। अब अगर इस दरमियान में कोई ऐसा बंदा है कि जो इस फाइल को ख़रीदना चाहता है, लेकिन वो ये चाहता है कि वो कुछ अरसा इस फाइल को होल्ड करके अपने पास रख के और बाद में वो इससे कोई मुनाफा लेके इसको आगे किसी दूसरे शख्स को बेचे, तो इस सूरत में ये होता है कि ये फ़ाइल जो है वो ख़रीदार से ख़रीद ली जाती है, लेकिन जो बेचने वाला है यानी जिसको ये फ़ाइल बेची जाएगी, जिसको फ़रोख्त की जाएगी, उसको अभी तक ये फ़ाइल ट्रांसफ़र नहीं की जाती, बल्कि उस फाइल को चंद दिन के लिए, कुछ टाइम के लिए इसको होल्ड कर लिया जाता है, और जब मार्केट बेहतर होती है तो उस पर जो है वो कुछ मुनाफा ले लिया जाता है। अब अमूमन ऐसा जो है वो इन्वेस्टर हज़रात करते हैं कि वो मार्केट से फ़ाइल्स परचेज़ कर लेते हैं बल्क में, और उसके बाद उन फाइल्स को वो सेलर फ्री करवा लेते हैं और बाद में उन फाइल्स को आगे बेच लेते हैं, जिससे वो उनको कुछ छोटा छोटा भी मुनाफा हो तो उनको एक अच्छी अमाउंट, हैंडसम अमाउंट फ़ायदे में मिल जाती है। अब जिसने फ़रोख्त की, जो सेलर है, उसने उस पर अपना मुनाफा ले लिया, जो इन्वेस्टर है उसने चंद दिन उस फाइल को रख के उस पर एक मुनाफा बना लिया, और जिसको सेल की जा रही है, ज़ाहिर बात है अगर उसको समझ आती होगी तो वो ले लेगा। तो सेलर फ्री नाम से ही बिल्कुल वाज़ेह है कि इसमें से सेलर को जो है वो आज़ाद कर दिया जाता है, फ्री कर दिया जाता है, फाइल को ओपन करवा लिया जाता है, और मतलब अभी जिसको बेचनी है आगे उसको अभी तक नहीं दी जाती। तो ये जो दरमियान का प्रोसेस होता है इसको सेलर फ्री प्रोसेस कहते हैं, कि जिसमें जो है वो सेलर को टोटली फ्री कर दिया जाता है, वो किसी किस्म का पाबंद नहीं रहता, ना वो ट्रांसफ़र करवाने का पाबंद होता है और ना ही वो अमाउंट लेने का पाबंद होता है। उसको अमाउंट भी उसकी मिल जाती है और उसका ट्रांसफ़र का अमल भी पहले से मुकम्मल कर लिया जाता है। अच्छा, जब पॉलिसी की बात की जाए तो सेलर फ्री ट्रांसफ़र के लिए ऑथराइज्ड डीलर का अपने लेटर हेड पर ओपन ट्रांसफ़र की दरखास्त बमा साइन और स्टैंप देना ज़रूरी है। यानी जो ऑथराइज्ड डीलर, जैसे ट्रस्ट मार्क ऑथराइज्ड डीलर है, तो ये तमाम हिदायत ऑथराइज्ड डीलर्स के लिए जारी की गई हैं। सेलर फ्री ट्रांसफ़र के लिए ऑथराइज्ड डीलर का अपने लेटर हेड, यानी जो कंपनी का लेटर हेड होता है, उस पर ओपन ट्रांसफ़र की दरखास्त, यानी आप दरख्वास्त देंगे कि जी मेरी फ़ाइल को ओपन कर दिया जाए, बमा साइन और स्टैंप देना ज़रूरी है। नंबर 2, इसमें बताया गया है कि सेलर फ्री ट्रांसफ़र का प्रोसेस शुरू करने के लिए एनडीसी अप्लाई करना ज़रूरी है। यानी जो आपने नो डिमांड सर्टिफिकेट है या एनडीसी है, उसको सबसे पहले आपने अप्लाई करना है, उसके बाद ही आप जो है वो इसको सेलर फ्री करवा सकते हैं या ओपन करवा सकते हैं। फाइल ट्रांसफ़र करवाने के लिए 100 रुपये वाले स्टाम्प पेपर पर एफिडेविट फराहम करना ज़रूरी है, जो कमिश्नर से टेस्टेड होना लाजिम है। यानी जो ऑथराइज्ड डीलर फाइल ट्रांसफ़र करवाना चाह रहा है वो 100 रुपये का स्टाम्प पेपर लेगा, और उस पर एफिडेविट जो है बतौर एफिडेविट उसको जमा करवाना ज़रूरी है, जो कि ओथ कमिश्नर से टेस्टेड होगा। सेलर का अपने असल शनाख्ती कार्ड वैलिड CNIC के साथ दफ्तर आना लाजिम है। यानी जिससे फ़ाइल आप ट्रांसफ़र करवा रहे हैं, जिसके पास वो फ़ाइल थी, जिसकी मलकियत थी, उससे जब आप इसको ओपन करवाना चाह रहे हैं तो उसका अपने वैलिड CNIC के साथ, यानी वैलिड का मतलब ये है कि वो ID कार्ड एक्सपायर ना हो, वैलिड CNIC के साथ आना ज़रूरी है। सेलर फ्री ट्रांसफ़र के वक्त
سیلر کو اپنے تمام ڈاکومنٹس نیو میٹرو سٹی میں سرنڈر کرنا ضروری ہے. یعنی ڈاکومنٹ سے مراد اس فائل کے متعلقہ جس کو اوپن کروایا جا رہا ہے اس کی جو ہے چاہے وہ کسٹمر کاپی ہے, چاہے وہ کرنسی نوٹ ہے, یا اس کے علاوہ جو اس نے انسٹالمنٹس پے کی ہیں اس کی رسیدیں ہیں, یہ تمام ڈاکومنٹس اس نے نیو میٹرو سٹی گجر خان میں سرنڈر کرنے ہیں, یعنی ان کو جمع کروا دینے ہیں. اچھا جی, متعلقہ فائل کے تمام واجبات سیلر فری ٹرانسفر کے وقت ادا کرنا ضروری ہے. یعنی آپ کے اگر کوئی واجبات ہیں, منتھلی انسٹالمنٹ رہتی ہے, بیلون پیمنٹ رہتی ہے, تو جب آپ فائل اوپن کروائیں گے تو اس وقت آپ کو یہ تمام واجبات جو ہے وہ ادا کرنا آپ کے لیے ضروری ہے. اسٹامپ پیپر پر ڈرافٹ جو ہے وہ نیو میٹرو سٹی آفس میں کسٹمر کیئر ڈپارٹمنٹ میں پرنٹ کیا جائے گا. یعنی جو آپ اسٹامپ پیپر لے کے گئے ہیں اس پر جو ڈرافٹ پرنٹ کیا جائے گا وہ نیو میٹرو سٹی کا جو کسٹمر کیئر ڈپارٹمنٹ ہے وہ آپ کو پرنٹ کر کے اس پہ دے گا. یعنی آپ اس کا سیدھا سادہ مطلب یہ ہے کہ آپ نے وہ اسٹامپ پیپر جو ہے وہ خالی لے کے جانا ہے. اچھا جی, کسٹمر کے نام پر فائل 60 دن کے اندر ٹرانسفر کرنا ضروری ہے. یعنی آپ اگر اپنے کسٹمر کے نام پر ٹرانسفر کرنا چاہ رہے ہیں, آپ نے فائل جو بیچنے والا ہے اسے لے لی اور آگے فروخت ابھی نہیں کی, آپ نے اس پیریڈ کو 60 دن تک محدود رکھنا ہے کہ 60 دن کے اندر اندر آپ نے اس کو فائل کو رکھ کے آگے کسی کو فروخت کرنا ہے, یعنی اس کے نام پہ کلوز کروانی ہے. اس مد میں فائل بغیر ٹرانسفر چارجز کے ٹرانسفر کروائی جا سکتی ہے. یعنی جیسے ہم نے پہلے آپ کو بتایا کہ نیو میٹرو سٹی گجر خان پہلی ٹرانسفر آپ کو فری دے رہا ہے, تو اس لیے آپ کو بتا رہے ہیں کہ جی یہ جو پروسیس ہے یہ آپ کا بغیر ٹرانسفر چارجز کے ہو سکتا ہے اگر یہ 60 دن تک محدود رہے. اچھا جی, اس کے بعد اگر آتھرائز ڈیلر 60 دن کے اندر فائل کسٹمر کے نام پر ٹرانسفر کرنے میں ناکام رہتا ہے تو 60 سے 90 دنوں کے دوران فائل ٹرانسفر کروانے کی صورت میں ٹرانسفر چارجز ادا کرنا ضروری ہوں گے, جن کا اعلان بعد میں کیا جائے گا. مثال کے طور پہ اگر کسی ایک آتھرائز ڈیلر نے فائل جو ہے وہ اوپن کروا لی اور اس کو آگے کسی کے نام پہ 60 دن کے اندر کلوز نہیں کروایا جس میں اس کی ٹرانسفر چارجز معاف تھے, فری تھی ٹرانسفر, تو 60 سے 90 دن کے اندر اگر وہ اس کو ٹرانسفر کرواتا ہے تو اس کے لیے اس کو ٹرانسفر چارجز دینا ہوں گے, جن کا اعلان بعد میں کیا جائے گا. ابھی تک ٹرانسفر چارجز کا اعلان نہیں کیا گیا. اس کے بعد اگلی شک میں یہ بتایا گیا کہ اگر آتھرائز ڈیلر 90 دنوں تک فائل ٹرانسفر کسٹمر کے نام پر نہیں کرتا تو فائل بلاک کر دی جائے گی. یعنی اگر آپ 90 دن کے اندر کسی کسٹمر کے نام پہ فائل کو کلوز نہیں کرتے تو اس صورت میں فائل جو ہے اس کو بلاک کر دیا جائے گا. صرف آتھرائز ڈیلر ہی اس پالیسی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہو سکتا کہ کل کو کوئی بھی جو ہے وہ ڈیلر اٹھے اور وہ جا کے کہے کہ جی میں یہ فائل ٹرانسفر کروانے آیا ہوں یا میں فائل سیلر فری کروانے آیا ہوں. جو لوگ آپ کے نیو میٹرو سٹی گجر خان کے آتھرائز سیلز پارٹنر ہیں, ڈیلر ہیں, جو وہاں پہ رجسٹرڈ ہیں, انہی کی اسٹیمپ چلے گی, انہی کا لیٹر ہیڈ چلے گا اور وہی یہ فائل سیلر فری کروا سکیں گے. ہر شخص یا کوئی بھی کلائنٹ کسٹمر ذاتی طور پہ بھی نہیں کروا سکتا اور کوئی بھی ان آتھرائز ڈیلر بھی اس چیز سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا. اچھا جی, فراہم کردہ ڈاکومنٹس میں کسی قسم کی کمی بیشی ہونے کی صورت میں سیلر فری ٹرانسفر پروسیس نہیں کی جائے گی. یعنی وہی بات ہے کہ اگر آپ کے جو ڈاکومنٹس ہیں وہ مکمل نہیں ہیں, آپ کا آئی ڈی کارڈ ویلڈ نہیں ہے, آپ کا کرنسی نوٹ غائب ہے, آپ کی فائل کی کسٹمر کاپی غائب ہے, تو اس صورت میں آپ کی فائل ٹرانسفر نہیں کی جائے گی, اس کا پروسیس مکمل نہیں کیا جائے گا. تو اس کے لیے تمام ڈاکومنٹس کا اوریجنل اور جو کاپیز آپ نے فراہم کرنی ہیں تمام ڈاکومنٹس کا آپ کو فراہم کرنا ضروری ہے. اچھا جی, اس میں یہ بتایا گیا کہ جی سیلر فری پالیسی کا آغاز 23 اگست 2022 سے شروع کر دیا گیا ہے. مکمل فائل ٹرانسفر کرنے کے لیے جو پہلے ہم نے آپ کو ایک ٹرانسفر کا پروسیس بتایا ہوا ہے اس کے مطابق ہوگی. یعنی جب آپ نے فائل کو کلوز کرنا ہے تو اس صورت میں وہی پروسیس ہے جو پہلے بتایا گیا ہے, اور یعنی اس کے لیے کون سے ڈاکومنٹس چاہیے, نامنی کی آئی ڈی کارڈ کی کاپی چاہیے, جو اپلیکینٹ ہے اس کی آئی ڈی کارڈ کی کاپی چاہیے, آپ کو 2 پاسپورٹ سائز تصویریں چاہیے, اور باقی جتنا بھی پروسیس ہے تو وہ پروسیس ایز اٹ از ہی رہے گا. اور یہ جو پالیسی ہے اس سے اگر آپ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ مقررہ وقت میں اپنی فائل کو آگے کلوز کرنا ہوگا. امید کرتا ہوں کہ سیلر فری پالیسی کے حوالے سے تمام تر یہ جو پوائنٹس ہیں ان کی آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی. اگر مزید آپ کسی قسم کی انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. آپ نیو میٹرو سٹی گجر خان کے ہیڈ آفس میں بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کی جو سرمایہ کاری ہے نہ صرف اس کو محفوظ بنایا جائے بلکہ منافع بخش بھی بنایا جائے. تو اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ جو ہے وہ کسی بھی قسم کی معاونت کے لیے, مشاورت کے لیے ہم سے رابطہ کریں, ہم سے کال پہ بات کریں, کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیوز ہم آپ تک پہنچاتے رہیں. مجھ سے اجازت دیجیے. فی امان اللہ.